बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शबीर अली और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की वीडियो में हम आपके सामने इंडस वाटर ट्रीटी यानी सिंध तास माहदे के कुछ हक़ाइक़ सामने रखेंगे। ये हमारी इस एग्रीमेंट पर दूसरी वीडियो है। गुज़श्ता चंद बरसों से दरियाओं के पानी की तकसीम और भारत की जानिब से पाकिस्तान के हक़ के तसर्रुफ़ रखने वाले दरियाओं पर डैमों की तामीर ने इंतहाई संजीदा रुख इख्तियार कर लिया है। भारत का ये इक़दाम वर्ल्ड बैंक की सालिसी में तय पाए जाने वाले एग्रीमेंट की खुली खिलाफ वर्जी है। गुज़श्ता चंद सालों से भारत ने पाकिस्तान की जानिब से एहतजाज के बावजूद हठ धर्मी दिखाते हुए मुतअद्दिद डैमों की तामीर का काम शुरू कर रखा है। भारत ने दरियाए चनाब पर बगलिहार डैम की तामीर और इसमें पानी की भराई के लिए दरियाए चनाब का पानी रोक रखा है, जिससे पाकिस्तान को जो एक ज़रीई मुल्क है इंतहाई मनफी असरात पहुँचना शुरू हो गए हैं। जिस तरह भारत ने पाकिस्तान के हिस्से में आने वाले दरियाओं चनाब, जेहलम और दरियाए सिंध का रुख मोड़ रखा है, इस तरह वो पाकिस्तान को आबी ज़खायर से मुकम्मल तौर पर महरूम कर देगा, जिसके लिए फौरी और जामे हिकमत अमली नागज़ीर हो चुकी है। सिंध तास एग्रीमेंट के तनाज़ुर में खिलाफ वर्जियाँ भारत का मामूल बन चुकी हैं। बगलिहार डैम की तामीर से कबल भारत वोलर बैराज और किशन गंगा मंसूबों के हवाले से भी सिंध तास एग्रीमेंट की खिलाफ वर्जी करता रहा है। भारत ने दरियाए चनाब का पानी मुसलसल बंद कर रखा है, जिससे पंजाब के चारों जोन की फसलें तबाह हो जाएंगी और सूबा पंजाब को भी नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुँचेगा। भारत पाकिस्तानी दरियाओं पर डैमों की तामीर के लिए आज से नहीं बल्कि गुज़श्ता कुछ दिहाइयों से अमल पैरा है। बदकिस्मती की बात यह है कि हमारे सियासतदानों ने कभी इस बारे में कोई बात नहीं की, चाहे वो किसी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का चेयरमैन हो, मुल्क का प्राइम मिनिस्टर हो या फिर फॉरेन मिनिस्टर। इनको पता है तो सिर्फ इस बात का कि मुखालिफ पार्टी को गंदा कैसे करना है, इलेक्शन में धांधली कैसे करनी है और बेचारी आवाम को बेवकूफ़ कैसे बनाना है। किसानों को पानी मिले या फिर बंद हो जाए, इनको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ताज्जुब की बात यह है कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने भारत के इन अज़ाइम के अफशा हो जाने के बावजूद खामोशी इख्तियार की रखी। अगर कभी एहतजाज किया भी तो वह भी रस्मी सा। अगर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट 90 की दहाई में ही पुरज़ोर एहतजाज करती तो शायद भारत को 5 दर्जन से ज़ायद मंसूबों पर काम करने का मौका ना मिलता। भारत की जानिब से बगलिहार डैम मुकम्मल होने में पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की खामोशी भी बड़ी वजह है। मई 1992 में भारत ने एक मरासला पाकिस्तानी हुकूमत को भेजा था, जिसमें कहा गया कि वो जम्मू से 150 किलोमीटर दूर 450 मेगावाट पैदावारी सलाहियत का हामिल प्रोजेक्ट शुरू करना चाहता है, जो सिंध तास माहदे की खिलाफ वर्जी नहीं है। अगर पाकिस्तानी हुकूमत को कोई एतराज़ है तो वो इस जगह का मुआयना कर सकती है, मगर पाकिस्तान में से ना तो इस वक्त के किसी प्राइम मिनिस्टर ने बात की और ना ही किसी सियासी अपोजिशन लीडर ने एहतजाज किया। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने भी इस पर पुरइसरार खामोशी इख्तियार किए रखी, यहाँ तक कि भारत ने डैम बनाने का इब्तिदाई काम शुरू कर दिया। इसमें पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत मौजूद थी, मगर अब भी पाकिस्तानी हुकूमत ने खामोशी इख्तियार की रखी। 2003 तक जब इस डैम का 60% काम मुकम्मल हो गया तो पाकिस्तानी हुकूमत ने एकदम एहतजाज करना शुरू कर दिया और मुतालिया किया कि गैर जानबदार माहिरीन से मुआयना करवाया जाए। यहाँ तक कि 2005 में बगलिहार डैम मुकम्मल हो गया, जबकि 10 अक्टूबर 2008 को भारतीय वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह ने मकबूजा कश्मीर में मुतनाज़िरा बगलिहार डैम का इफ्तिताह किया। 27 दिसंबर 2008 को भारतीय काबीना ने मकबूजा कश्मीर पर मुतनाज़िरा किशन गंगा पावर प्रोजेक्ट समेत मुतअद्दिद डैमों की मंजूरी दी। इस मंसूबे पर 3640 करोड़ रुपए की लागत आई। मकबूजा कश्मीर में दरियाए नीलम किशन गंगा कहलाता है। इस पर भारत 330 मेगावाट बिजली पैदा करने वाला किशन गंगा डैम बनाना चाहता है। ये डैम मुजफ्फराबाद से 160 किलोमीटर दूर तामीर किया जाएगा। मंसूबे के तहत दरियाए नीलम का रुख मोड़ कर दरियाए जेहलम के बोनार मधुमती नामी नाले की सिमत हो जाएगा। इस सिलसिले में एक 22 किलोमीटर तवील सुरंग बनाई जाएगी। डैम का बिजली घर कोट नामी इलाके में तामीर होगा, जबकि पानी बजरिया वोलर झील दरियाए जेहलम में शामिल किया जाएगा। रुख मोड़ने से दरियाए नीलम का रास्ता तकरीबन 100 किलोमीटर बदल जाएगा। यूं फिर बजरिया वोलर झील दरियाए नीलम का पानी मकबूजा कश्मीर के ज़िला बारामूला में बंदीपुर के मकाम पर दरियाए जेहलम में गिरेगा। फिलवक्त दोनों दरिया मुजफ्फराबाद के नज़दीक 2 मील आपस में मिलते हैं। 100 किलोमीटर तक रास्ता बदलने से पाकिस्तान की सरसब्ज़ो शादाब वादी नीलम पानी ना मिलने के बायस खुश्क और बंजर हो जाएगी। पाकिस्तानी हुकूमत का कहना है कि सिंध तास माहदे की रूह से भारतीय दरियाए जेहलम पर
ڈیم تعمیر نہیں کر سکتے۔ اس کی وجہ سے پاکستان میں آنے والے پانی میں کمی واقع ہو جائے گی۔ یہ بات اپنی جگہ، مگر خود پاکستان نے دریائے نیلم پر نیلم جہلم پاور پروجیکٹ شروع کر رکھا ہے جو 969 میگا واٹ بجلی پیدا کرے گا۔ دوسری طرف بھارت کا یہ کہنا ہے کہ کشن گنگا پروجیکٹ کوئی غیر قانونی منصوبہ نہیں ہے، کیونکہ دریائے نیلم کا پانی بالآخر جہلم میں ہی گرے گا، صرف راستہ تبدیل ہوگا۔ مگر بھارتی حکومت پاکستان کے اس سوال کا شافی جواب نہیں دے پاتی۔ پھر پاکستانی نیلم جہلم پاور پروجیکٹ کا کیا ہوگا؟ پاکستانی ماہرین کے مطابق کشن گنگا ڈیم بننے سے دریائے جہلم میں 27% پانی میں کمی ہو جائے گی۔ یہ بہت بڑی مقدار ہے۔ ہمارا ڈیم مطلوبہ بجلی بھی پیدا نہیں کر سکے گا۔ پچھلے 70 سال میں پاکستانی حکومتوں نے زراعت کے ساتھ نامناسب سلوک روا رکھا ہے، لیکن اب بھی یہ شعبہ خام قومی پیداوار GDP میں 25% حصہ ڈالتا ہے۔ تقریباً 45% افرادی قوت اسی شعبے سے وابستہ ہے۔ پاکستانی معیشت اور معاشرت کا دار و مدار زراعت پر ہی استوار ہے۔ پاکستان میں اس کی نشو و نما میں پانی بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ پاکستان میں تقریباً 8000 ایکڑ رقبہ ناقابل کاشت ہے۔ اس میں سے 2 کروڑ ایکڑ رقبے پر کاشتکاری ہوتی ہے۔ اس میں سے 1 کروڑ 16 لاکھ ایکڑ رقبہ آبپاشی کا محتاج ہے، یعنی اس رقبے پر دریاؤں یا ان سے نکلنے والی نہروں کے پانی سے کاشتکاری ہوتی ہے۔ ماہرین کا اندازہ ہے کہ پاکستان میں 90% کھیت دریائی پانی لیتے ہیں اور پھر فصلیں اگاتے ہیں۔ ان حقائق سے عیاں ہے کہ دریاؤں میں پانی کی کمی ہمارے نظام زراعت کو تباہ و برباد کر سکتی ہے۔ اناج نہیں رہے گا تو پاکستانی دانے دانے کے محتاج ہو جائیں گے۔ بھوک ہزاروں لاکھوں غریبوں کو مار ڈالے گی، کیونکہ آبادی کی 80% خوراک مقامی طور پر ہی پیدا ہوتی ہے۔ ہماری بیشتر آبادی کی بنیادی غذا گندم اور چاول ہے۔ ایک زمانے میں پاکستان گندم کے سلسلے میں خود کفیل تھا، لیکن اب ہر سال ہمیں لاکھوں ٹن گندم باہر سے منگوانی پڑتی ہے۔ گندم کی پیداوار میں کمی کی ایک بڑی وجہ پانی دستیاب نہ ہونا ہے۔ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ہمارے تمام دریاؤں کے سرچشموں پر بھارتی قابض ہیں۔ وہ اس ہتھیار کے ذریعے ہماری معیشت کو کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستانی دریاؤں پر 20 ڈیموں کی تعمیر سے وہ اپنے خوفناک منصوبے کو عملی جامہ پہنانے لگے ہیں۔ ادھر پاکستانی عوام اور حکومت لمبی تان کر سوئے ہوئے ہیں۔ سردیوں میں کھیتوں کو ڈیموں سے پانی دیا جاتا ہے۔ یہ ہماری حکومتوں کی مجرمانہ غفلت ہے کہ وہ تربیلا اور منگلا کے بعد کوئی بڑا ڈیم تعمیر نہ کر سکیں۔ ان ڈیموں میں بھی پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش تیزی سے کم ہو رہی ہے۔ ہر سال 4 کروڑ ایکڑ فٹ پانی دریائی سمندر میں چلا جاتا ہے اور کھیتوں کو پانی نہیں مل پاتا۔ پانی کی کمی کے کچھ ذمہ دار ہمارے کسان بھی ہیں۔ وہ بلا سوچے سمجھے پانی کا استعمال کرتے ہیں اور اس قیمتی مائع کو بچانے کے لیے کوئی اقدامات نہیں اپناتے۔ اس کے باوجود پاکستان کی فی ایکڑ پیداوار دیگر ممالک کے مقابلے میں کہیں کم ہے۔ مثلاً پاکستانی کسان 1 ایکڑ رقبے میں تقریباً 2500 کلو گندم اگاتا ہے، جبکہ آسٹریلوی کسان اسی رقبے پر 8000 کلو گندم اگا لیتا ہے۔ وجہ یہی ہے کہ وہ پانی بچانے اور کھیتی باڑی کے جدید طریقوں سے آشنا ہے۔ آج کی ویڈیو کا ہم یہاں پر اختتام کرتے ہیں۔ سندھ طاس ایگریمنٹ کے تیسرے اور آخری پارٹ میں جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے اس YouTube چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔